बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। खुतवात इलल ईक़ाज़ की एक और एपिसोड के साथ आपके साथ मौजूद हूँ। आज हम बेदारी के चंद कदम लेने के लिए अपने बयान की ताकत को समझेंगे। इसलिए आज हमारा मौजू है बयान की नेमत, हमारी गुफ्तगू की नेमत, हमारे बात करने की नेमत। क्या हम इसको नेमत समझते भी हैं या नहीं? देखा जाए तो इंसानियत आज इस जमीन पर एक लंबा सफर तय कर चुकी है, इसलिए कि आज इंसानियत बहरहाल तरक्की के जीने पर खड़ी है। और अगर हम इंसानों की तारीख उठाकर पढ़ें तो यकीनन अंदाजा होता है कि इंसान ने इस दुनिया में बहुत कुछ हार्नेस कर लिया, बहुत कुछ सीख लिया, बहुत हुनर डेवलप कर लिए, बहुत कुछ अचीव कर लिया। ये मैं इसलिए कह रही हूं कि एक कौवा इस दुनिया के आगाज से कौवा ही रहा और उसका वही लाइफ स्टाइल रहा। चिड़िया और बिल्ली और कोई भी जानवर या परिंदा, उसने अपने रहन सहन को नहीं बदला। जो डोमेन उसको दी गई वो उसी के अंदर ही आज तक नस्ल दर नस्ल अपनी जिंदगी गुजार रहा है। मगर इंसान, जिसको यकीनन खालिक कायनात ने आगे बढ़ने की सलाहियत देकर पैदा किया था, यकीनन वो इंसान बेहतर होने के जज्बे की वजह से बहुत से स्टेप्स लेकर कामयाब होता रहा, ग्रो करता रहा। इसलिए कि हम इंसान हैं और हमारी लिमिट आसमान है। वो कहते हैं ना, स्काई इज द ओनली लिमिट। हम आगे बढ़ते जाएं और अपनी बेहतरी के लिए काम करते जाएं। आप देखें, हम इंसानों ने कितनी तरक्की कर ली, इमारतें बना ली, मॉन्यूमेंट्स बना लिए, कॉन्टिनेंट्स के दरमियान में, दुनिया के दो खित्तों के दरमियान में हमने रास्ते बना लिए, परिंदों की तरह हमने उड़ना सीख लिया, आसमानों पर हमने सैटेलाइट्स भेज दिए, स्पेस में चलना भी हमने किसी हद तक शुरू कर दिया, सहराओं पर हमने शहर आबाद कर दिए, समुंदरों को हमने लैंड में कन्वर्ट करके वहां कंस्ट्रक्शन शुरू कर दी। इवन समुंदरों की गहराई में टनल्स बनाकर वहां पर हमने रेस्टोरेंट्स बना दिए। और यही कुछ नहीं, अभी भी इंसानियत ग्रो कर रही है। हमने सुपर टावर्स दुनिया में खड़े कर दिए, सोलर पावर ग्रिड्स बना डाले, स्मार्ट हाउसेस हमने बना दिए कि आपकी प्रेजेंस और आपके पहले कदम से लाइट्स ऑन हो जाती हैं, सेंसिटिव लाइट सिस्टम डेवलप हो गए। खाने पीने को भी हमने आर्ट में कन्वर्ट कर दिया, सेल्फ ड्राइव करने वाली कार्स आ गई। एंड वी आर नॉट डन येट, अभी भी हमारी ग्रोथ खत्म नहीं हुई। बीमारियों का इलाज ढूंढ निकालने तक पहुंचे, समुद्रों के फ्लोर्स तक पहुंचे, मशीनों को अपना काम लेने की हेल्प बना बैठे, 3D प्रिंटेड होम्स बनाने चल पड़े, अपने जीनोम को गहराई में स्टडी करने लग गए, ह्यूमन डीएनए को ऑल्टर करने की बातें होने लग गई। आर वी डन येट? नहीं, अभी भी हमने अपनी ग्रोथ खत्म थोड़ी की है, अभी भी हमारी ग्रोथ हो रही है। हम इंसान हैं और हमें कांस्टेंट खुद को ग्रोथ और रिफाइनमेंट की तरफ लेकर जाना होता है। ये सब एस्पेक्ट जो अभी तरक्की का मैंने आपके सामने रखा है, इस एस्पेक्ट पर, इस पहलू पर तो इंसानियत चलती जा रही है अपने अपने रिसोर्सेस और अपनी अपनी पेस पर। यही ग्रोथ का एलिमेंट जहां दुनियावी तरक्की के साथ इंसान के साथ जुड़ा हुआ है, वहीं ये ग्रोथ का एलिमेंट साइमल्टेनियसली इसी तरह ये ग्रोथ एलिमेंट हमारे किरदार, हमारे गुफ्तार और हमारी शख्सियत को भी स्ट्रेंथन करने के लिए हमें अता किया गया है। जब भी तो हमें इंसान बनाया गया है।
اور ہمیں صلاحیت دی گئی ہے کہ ہم جو چاہیں وہ اپنی ول پاور سے کریں. ہم دنیا کو ہارنس کرنے کی صلاحیت دے کر رب کائنات کی طرف سے اس زمین پر بھیجے گئے ہیں. اور یہی دنیا کی باقی تمام مخلوقات اور انسانوں میں فرق ہے. بس یوں سمجھیں کہ ہر مخلوق کے لیے خدا نے اس زمین پر 2 لائنز ڈرا کر دی ہیں اور انہی 2 لائنز کے درمیان میں ان کو زندگی گزارنی ہوتی ہے. وہ 2 لائنز کیا ہیں؟ باٹم لائن ان کی فطرت، جو بلٹ ان ان کے اندر پروگرامنگ اللہ تعالیٰ نے کر دی ہے. ان کا زندگی گزارنے کا پیٹرن، ان کا سینس کرنا، ان کا دشمن کو سمجھنا، ان کا زندگی گزارنے کے لیے ریکوائرڈ ایلیمنٹ، دیٹس دا باٹم لائن، یہ ان کو دے دی گئی ہے. اپر لائن ان کی ڈیتھ، اس کے درمیان میں ایک ریسٹرکٹڈ لائف سٹائل کے ساتھ ہی وہ زندگی گزارتے ہیں. جبھی میں نے آپ سے کہا کہ کوا انسانیت کے شروع سے انسانیت کے ساتھ رہا ہے اور اس کا لائف سٹائل آج بھی وہی ہے، نسل در نسل، جو پہلے کوے کا تھا. یہ میں کیوں کہہ رہی ہوں کہ انسانیت کے ساتھ کوا رہا ہے؟ قرآن پڑھتے ہیں تو آدم علیہ السلام کے بیٹوں کا قصہ پڑھنے میں آتا ہے. آدم علیہ السلام کے ایک بیٹے نے جب اپنی انا کی وجہ سے شیطان کی باتوں میں آ کر اپنے ایک بھائی کو قتل کر دیا، تب بھی قرآن نے اس قصے میں کوے کی بات کی ہے، غراب. تو انسانیت کے ساتھ ساتھ کوا چل رہا ہے. جب بھی میں نے کوے کی مثال آپ کے سامنے رکھی، انسان تب کا اور آج کا کتنا بڑا فرق آ گیا، اور کوا تب کا اور کوا آج کا بالکل وہی لائف سٹائل ہے. تو انسان اور باقی مخلوقات میں فرق کیا ہے؟ میں اور آپ چڑیا، کوے، بلی، بندر، بکری، بھیڑ کی طرح نہیں ہیں. تمام مخلوقات کو رب نے 2 لائنز کے درمیان میں زندگی گزارنے کا کہہ دیا. 2 لائنز ڈرا کر دی and they have to stay within these 2 lines. لیکن انسان اس کی انسانیت کو قائم رکھنے کے لیے باٹم لائن تو اللہ نے ہمیں دی ہے، جس کو ہم کہتے ہیں فطرت، دا نیچرل انسٹنکٹ. جو ہماری فطرت ہے وہ ہماری باٹم لائن ہے. یہ باٹم لائن تو ہمیں ملی ہے، اس سے نیچے آنا ہم سے متوقع نہیں ہے، اس سے نیچے آنا ہم سے ایکسپیکٹڈ نہیں ہے. اگر انسان اس باٹم لائن سے نیچے آتا ہے تو وہ کل انعام بل ہم اضل، مویشیوں کی طرح، بلکہ ان سے بھی گیا گزرا ہو جاتا ہے. لہذا انسان کو ایک لائن دے کر اس دنیا میں بھیجا گیا ہے. وہ ایک لائن باٹم لائن ہے، وہ ایک باٹم لائن فطرت کی لائن ہے. اس فطرت کی لائن سے ہمیں نیچے نہیں آنا ہوتا. باقی مخلوقات کی طرح ایک اور لائن کیوں نہیں دی گئی؟ اس لیے کہ انسان کی ترقی کی راہیں ان لمیٹڈ ہیں. اس کا اپنی گروتھ میں اوپر اٹھتے جانا ان لمیٹڈ ہے. دیر از نو لمٹ ٹو اٹ. کوئی حد مقرر نہیں کی رب کائنات نے. گرو ہونے کے لیے، ریفائن ہونے کے لیے، اسٹرینتھن ہونے کے لیے، اچھا بننے کے لیے جتنا چاہو خود کو اپلفٹ کرو. یعنی آپ میں یہ طاقت ہے. آپ کہتے ہیں نا اتنی تو اچھی ہوں اور کتنی اچھی ہو جاؤں. You never know your potentials. آپ کو اپنی خوبیاں معلوم ہی نہیں ہیں جو کہ آپ کا خالق جانتا ہے. اچھا ہونے کی کوئی لمٹ نہیں ہوتی. There is no end of it. فطرت پر رہتے ہوئے انسان limitless possibilities کو حاصل کر سکتا ہے. اور یہ ہے انسان کا تمام مخلوقات میں ایک اعلیٰ ہونے کا تصور. جب وہ فطرت پر سلامت رہتا ہے، رب سے کنیکٹڈ رہتا ہے اور ترقی کی منزلیں طے کرتا رہتا ہے. یہ ہے بیلنسڈ ہیومن بینگ. تو ایک تو ہم 2 لائنز کو اگر فوکس میں رکھیں تو ہم باقی مخلوقات سے مختلف ہیں. ایک اور اینگل جس کو اگر ہم سمجھیں تو ہم باقی مخلوقات سے مختلف ہیں، اور وہ ہے ہماری گفتگو بیان کی طاقت.
our power to speak, ये बयान की क्वालिटी खास इंसान को दी गई है। देखिए, बोलते तो जानवर भी हैं। जैसे आप अगर फर्क करना चाहें, दो अल्फाज आते हैं, कलाम और बयान। कलाम है अपनी फीलिंग्स, अपने जज्बात का इजहार। ये तो किसी भी मखलूक के अंदर कलाम की खूबी हो सकती है। आपकी बिल्ली भी किसी खास अंदाज में मियाऊं करके आपको अपनी कैफियत बता सकती है, ये उसका कलाम है। लेकिन जो बयान की क्वालिटी है, आर्टिकुलेट करना, लेटर्स को प्रोनाउंस करना, हुरूफ की अदायगी करना, जुमले कंस्ट्रक्ट करना, पैराग्राफ्स बनाना, ये हम इंसानों की खूबी है। तो बाकी मखलूकात में कलाम किसी हद तक हो सकता है, बट द क्वालिटी ऑफ बयान ये इंसान की सिफत है। और ये यकीनन बाकी कई डिफरेंट एस्पेक्ट्स में से इंसान को बाकी मखलूकात से अलग करने वाली एक नेमत है। इस फिजिकल वर्ल्ड में इंसान की कई नेमतों में से एक बयान की नेमत है। साइंस ऑफ लिंग्विस्टिक्स में आज भी साइंटिस्ट हैरान हैं कि एवोल्यूशनरी चेंजेस में बाकी क्रिएशंस के मुकाबले में इंसान की बयान की सिफत कैसे आ गई। जाहिर है हमारे पास जवाब अपने रब के कलाम से मौजूद है कि यह हमारे रब की अदा करदा नेमतों में से एक खास नेमत है। चरिंद परिंद एक दूसरे से अपनी जुबान में कलाम जरूर करते हैं और साइंसिस्ट तो इस पर स्टडी कर रही हैं, एनिमल कम्युनिकेशन के ऊपर। इस पर आजकल बहुत रिसर्च हो रही है, मगर ये सब अरबी जुबान के लिहाज से कलाम की कैटेगरी है, बयान की क्वालिटी नहीं है। बयान की क्वालिटी इंसान को दी गई। सूरतुर रहमान में हम क्या पढ़ते हैं? अर्रहमान अल्लमल कुरआन खलकल इंसान अल्लमहुल बयान। अल्लाह ने जो रहमान है कुरआन सिखाया, इंसान को पैदा किया और उस इंसान को बयान की क्वालिटी दी, उसको बयान सिखाया, अल्लमहुल बयान। तो एक बहुत बड़ी नेमत है जो गुफ्तगू करने की ताकत से हमें अता की गई है। शायद हमने कभी गौर भी नहीं किया होगा कि ये जो हम तेजी से जुमले कंस्ट्रक्ट करते जाते हैं, ये कितनी बड़ी नेमत है। जब बच्चा लिखना सीख रहा होता है, कैसे वो एक एक लेटर पर मेहनत करता है, कैसे उसको ज्वाइन करना मुख्तलिफ हुरूफ को मुश्किल से सिखाया जाता है, कैसे वो एक जुमला कंस्ट्रक्ट करना सीखता है। लेकिन जब इंसान सीख लेता है तो कितना फ्लुएंसी के साथ हम एक के बाद एक जुमला फेंक रहे होते हैं, हम एक के बाद एक जुमला बोल रहे होते हैं और बिल्कुल एफर्टलेसली हम ये काम कर रहे होते हैं। पॉइंट ये है कि आज बेदारी के चंद कदम लेने में तीन बातें अपने साथ इस गुफ्तगू की नेमत से हम लेकर उठें। एक, हम अपने बोलने की ताकत को, हम अपनी गोयाई की एबिलिटी को नेमत समझें। और हर नेमत का मतलब होता है जिम्मेदारी। तो जहां हमने अपने बोलने की ताकत को नेमत समझ लिया, अब 2 पॉइंट्स ऑटोमेटिक हमने आज से अडॉप्ट करने हैं। नंबर 2, हम जो बोलेंगे सोच समझ कर बोलेंगे, वरना खामोशी बेहतर है। इसलिए कि किसी ने कहा है ना कि अपनी गुफ्तगू से ही इंसान या दूसरे इंसान के दिल में उतर जाता है या दिल से उतर जाता है। बस से और में का फर्क है। तो अल्लाह ने इंसान को ये जो बयान की खूबी दी है, इसको नेमत समझना। और नंबर 2, जो बोलना बहुत केयरफुल होकर बोलना। सूरत क़ाफ कुरान में आती है। सूरत क़ाफ की आयत 18 में अल्लाह ताला फरमाते हैं, मा यल्फिज़ु मिन क़ौलिन इल्ला लदैहि रक़ीबुन अतीद। कोई लफ्ज इंसान नहीं बोलता मगर कॉन्स्टेंटली उसको देखने वाला और हर वक्त मौजूद उसको महफूज कर लेता है। यानी हम जो बोलते हैं फरिश्ता लिख लेता है। तो अल्हम्दुलिल्लाह, जब मुसलमान होते हुए रब की डायरेक्ट इंस्ट्रक्शंस हमारे हाथों में हैं और वो हमें हमारी इस्लाह के कई पहलू सिखा रही हैं, तो जहां अपने बयान की ताकत नेमत लगे,
وہاں اس کا استعمال ذمہ داری کے ساتھ ہو، ذمہ داری کے ساتھ الفاظ کی ادائیگی ہو۔ علمہ البیان کے ساتھ جب ہم اپنے آپ کو جوڑیں گے، یعنی جب قرآن کے ساتھ اپنے آپ کو جوڑیں گے تو ہم اس ذمہ داری کو اچھا نبھانے کی طرف جا سکتے ہیں۔ سو نمبر 2 پوائنٹ، ہم جو بولیں گے سوچ سمجھ کر بولیں گے۔ جیسے کسی نے کہا ہے کہ کپڑے انسان کے جسم کو ڈھانپتے ہیں اور گفتگو اس کی شخصیت کو کور کرتی ہے۔ اور تیسرا پوائنٹ جو آج ہم بیداری کے ان قدموں میں اپنے ساتھ لے کر اٹھیں گے وہ یہ کہ ہم جو بولیں گے وہ اچھی بات بولیں گے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی متفقن علیہ حدیث آتی ہے، یعنی صحیح بخاری اور صحیح مسلم دونوں میں یہ حدیث موجود ہے۔ آپ نے فرمایا وَالْكَلِمَةُ الطَّيِّبَةُ صَدَقَةٌ، ایک اچھی بات بھی صدقہ ہوتی ہے۔ A kind word is a charity۔ قرآن میں آتا ہے سورت البقرہ میں قولوا للناس حسنا، لوگوں سے اچھی طرح بات کرو۔ یہ جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سمجھایا کہ اچھی بات بھی صدقہ ہے، اس جملے میں ایک دنیا آباد ہے۔ کیسے آپ کا کیئر اینڈ کنسرن سے بولا ہوا جملہ کسی ٹوٹے ہوئے انسان کو زندگی کی امید دلا سکتا ہے؟ کیسے آپ کے کائنڈ ورڈ زندگی میں اس کو ہیل کر سکتے ہیں؟ اس لیے کہتے ہیں a kind word goes a long way۔ ایک اچھی طرح سے بولا گیا جملہ سامنے والے کے ساتھ بہت دور تک چلتا ہے۔ آپ دیکھیے ہمیں لوگوں کی اچھی باتیں، اچھا انداز یاد رہ جاتا ہے، تو اپنی بولنے کی طاقت کو نعمت سمجھیں گے تو پاور آف ورڈز کو بھی محسوس کر سکیں گے۔ ذمہ داری کے ساتھ بولیں گے، اچھی بات بولیں گے، اسی لیے کہ انسان الفاظ کی طاقت اسی وقت سمجھ سکتا ہے جب ان الفاظ کی ادائیگی کو نعمت سمجھے، بیان کو نعمت سمجھے، ذمہ داری کے ساتھ بولے۔ ایسے ہی صورت میں ایسے ہی انسانوں کے الفاظ ہیلنگ، شفا کا کام کرتے ہیں۔ آخر جو صدقہ انسان دنیا میں دیتا ہے، اللہ رب العزت قیامت کے دن اس صدقے کو کئی گنا بڑھا کر دینے والے کو واپس کریں گے نا۔ تو جہاں مال کا صدقہ کرنا ہمیں سمجھ آتا ہے، وہاں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا اچھی بات کو صدقہ کہنا کیوں نہیں سمجھ آتا؟ یاد رکھیں اچھی گفتگو کا وزن ہوتا ہے، اچھی گفتگو کا ریوارڈ کئی گنا بڑھا کر انسان کو ریٹرن کیا جائے گا۔ اور ساتھ ساتھ یہ بھی یاد رکھیں جو بغیر سوچے سمجھے الفاظ ہم استعمال کرتے ہیں، احساس کے بغیر، خیال اور کنسرن کے بغیر، دنیا اور آخرت میں وہ انسان کے لیے بڑے بڑے ڈیزاسٹر کا باعث بنتا ہے۔ تو آج سے ہم بیداری کے چند قدم لیتے ہوئے 3 باتوں کو اس موضوع کے ذریعے یاد رکھیں گے۔ ہمارا بولنے کی طاقت ہمیں مل جانا ایک بہت بڑی نعمت ہے۔ ہم جو بولیں ذمہ داری کے ساتھ بولیں، سوچ سمجھ کر بولیں، اور ہم اپنی زبان سے اچھی بات، نرم بات، احساس اور خیال والی بات کرنے کی کوشش کریں۔ اللہ تعالی ہماری گفتگو کو ہمارے قوت بیان سے نکھار دے، اور اللہ ہمیں اپنے کلام سے ایسا جوڑے کہ ہمارے بیان سے کئی لوگوں کو ہیلنگ اور محبت ملنا شروع ہو جائے۔ سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایہا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ ان الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة وأعد لهم عذابا مهينا۔
والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا.